खास में सबसे पहले बात करेंगे चोलिस्तान जीप रैली की। कौन बनेगा चोलिस्तान का सुल्तान? दुनिया भर के सयाहों के लिए चोलिस्तान में नया शहर आबाद होने को तैयार। बहावलपुर में जीप रैली का मेगा इवेंट आज से शुरू होगा। सुनहरी रेत पर गाड़ियों के फ्राटे भरने के लिए ट्रैक फाइनल कर लिया गया। इंतजार की घड़ियां खत्म। दुनिया भर के सयाहों के लिए चोलिस्तान में नया शहर आबाद होने को तैयार। चोलिस्तान जीप रैली का होगा जुमेरात से आगाज। सुनहरी रेत पर गाड़ियों के फर्राटे भरने के लिए ट्रैक फाइनल कर लिया गया। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल भी इंटरनेशनल फेस्टिवल में शिरकत के लिए चोलिस्तान पहुँच गए। वज़ीर आला पंजाब, विफाकी वज़ीर तवानाई और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली 13 फरवरी को पहुँचेंगे। कला जामगढ़ से फर्राटे भरती गाड़ियाँ शायकीन की तवज्जो का मरकज बनेंगी। आरपीओ बहावलपुर भी जीप रैली के फैन। आरपीओ ने जीप रैली के रूट पर गाड़ी को दौड़ाते खूब धूल उड़ाई। उनका कहना था कि ट्रैक काफी मुश्किल है। रैली में हिस्सा लेने के लिए माहिर ड्राइवर होना जरूरी है। ड्राइवर्स को भरपूर सिक्योरिटी देंगे। ये देरावड़ सिक्योरिटी के हवाले से और जो रूट लीड करते हैं उस जगह पे, ताकि जो उस दिन लोग जाएं उनको ट्रैफिक वो के स्लो होगी वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक को सामने रखते हुए, लेकिन लोग खैर खैरियत से पहुंचे। ट्रैक को भी मैंने खुद देखा तो वहां पे फिर मैंने ये खुद ड्राइव की। एक फील होता है कि वहां पे मतलब गाड़ियों का जैसे आपको बज़ाहिर लगता है कि वहां पे ट्रैक में कोई प्रॉब्लम होगी। जितनी जगह अब तक मैंने चलाया वहां तक बहुत अच्छा ट्रैक था। चोलिस्तान जीप रैली का बैनुल अक़वामी मेला पूरी रानाइयों के साथ सजेगा। तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गयी। रैली के दौरान कोरोना SOPs का भी खास ख्याल रखा जाएगा। शहर औलिया में बलोचिस्तान इंटरनेशनल स्क्वाश लीग का मेला सजने को तैयार। मुल्तान आज से 8 रोजा स्क्वाश लीग की मेजबानी करेगा। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक ने इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी है। कहते हैं पहली बार 4 तरफा ग्लास कोर्ट में लीग का इनेकाद किया जाएगा। बलूचिस्तान इंटरनेशनल स्क्वाश लीग और सदरन पंजाब इंटरनेशनल स्क्वाश टूर्नामेंट के चौथे एडिशन का आगाज कल सरजमीन औलिया मुल्तान में शुरू होगा। इस स्क्वाश लीग का इनेकाद 11 फरवरी को ट्रॉफी की रोनुमाई के बाद शुरू हो जाएगा। टूर्नामेंट की इफ्तिताई तकरीब 15 फरवरी को होगी, जिसमें वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार शरीक होंगे। चाहे नेशनल और इंटरनेशनल सारे इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करें। इंशाल्लाह जब स्टार्ट होगा तो आप लोग देखेंगे एक बहुत मेगा इवेंट है। इसमें चीफ मिनिस्टर साहिबान भी आएंगे। पंजाब के चीफ मिनिस्टर साहब को भी इनवाइट किया गया है। बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर साहब को भी इनवाइट किया गया है। चीफ सेक्रेटरी साहब को भी इन्वाइट किया गया है। मिनिस्टर स्पोर्ट्स हैं। बाकी जो है वो डिग्नेटरीज भी आएंगे। इख्तितामी तकरीब 19 फरवरी को मुनक्किद होगी। पाकिस्तान में पहली बार 4 तरफा ग्लास कोर्ट इंटरनेशनल स्क्वाश लीग का इनेकाद मुल्तान में हो रहा है। इंटरनेशनल स्क्वाश लीग हुकूमत बलूचिस्तान, हुकूमत पंजाब, पाकिस्तान स्क्वाश फेडरेशन और बलूचिस्तान इंटरनेशनल स्क्वाश लीग के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद होगी। चेयरमैन बलूचिस्तान इंटरनेशनल स्क्वाश लीग प्रिंस आगा उमर अहमद जई ने बताया कि ये एक तारीखी लम्हा है, जिसमें बलूचिस्तान से उभरने वाली आलमी स्क्वाश लीग से मुल्की तशख्खुस और आलमी मुकाबलों के लिए पाकिस्तान का साजगार माहौल नुमाया होगा। बहुत बड़ा इवेंट है। उसमें हम कोशिश करेंगे कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के जो हमारे स्पोर्ट्स से रिलेटेड बच्चे हैं उनको भी हम इनवाइट करें, उनको भी वहाँ पे एक्सपोजर हो। और साथ साथ जो हमारे नेशनल इंटरनेशनल प्लेयर्स आएंगे उनको हम मुल्तान सिटी के हवाले से भी ब्रीफिंग देंगे। दमदमा का विज़िट भी होगा, बाकी भी इंशाल्लाह इनके विज़िट्स होंगे। तो हमारी कोशिश ये होगी कि मुल्तान की जो भी मुल्तान का कल्चर है उसको भी हम इस तरह प्रमोट कर सकें। इस टूर्नामेंट में आलमी चैंपियन मिस्र के मोहम्मद अशरबागी और खवातीन की आलमी चैंपियन नौरान गोहर समेत कोलंबिया, फ्रांस, इंग्लैंड, USA, स्विट्जरलैंड, चेक रिपब्लिक, जमीका, न्यूजीलैंड, मलेशिया, कनाडा, पुर्तगाल, साउथ वेल्स, लिटुया, स्कॉटलैंड, सर्बिया, फिनलैंड के खिलाड़ी शरीक होंगे। कैमरामैन मुगीश शहजाद के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। हाथों की ताकत का दम, नौजवान नस्ल को कर देगा चाको चौबंद। सिनफ नाजुक ने भी जिस्मानी कुव्वत का खूब किया मुजाहरा। औलिया कराम की धरती पर मैच रेसलिंग एंड कोचिंग का आगाज कर दिया गया। हाथों की ताकत का दम, नौजवान नस्ल को कर देगा चाको चौबंद। औलिया कराम की धरती पर मास रेसलिंग, रेफरी एंड कोचिंग कोर्सेज का आगाज कर दिया गया। स्पोर्ट्स ग्राउंड में नौजवान नस्ल को न सिर्फ तरबियत दी गई बल्कि जिस्मानी ताकत को भी आजमाया गया। ये मास रेसलिंग जो है ये रशिया से बिलोंग करती है गेम और ट्रेडिशनल गेम्स का हिस्सा है। तो इसमें हमारे फुरकान साहब हैं जो पंजाब को देख रहे हैं, तो उनकी तरफ से बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। ये बच्चों की ट्रेनिंग भी इन्होंने रखी है आज के लिए और कोर्सेज भी रखे हैं ताकि हम मास रेसलिंग पंजाब के साथ साथ पूरे पाकिस्तान में इसको लेके जाएं। मास रेसलिंग में नौजवान लड़के और लड़कियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। सनफ नाजुक ने भी अपनी जिस्मानी कुव्वत का खूब मुजाहरा किया। देखने वाले दाद दिए बगैर ना रह सके। मास रेसलिंग एक ट्रेडिशनल गेम है और बहुत अच्छी गेम है और लोगों को आना चाहिए, प्लेयर्स को आना चाहिए, इसे सीखना चाहिए और खेलना चाहिए।
نوجوان نسل کے لیے یہ ہے کہ یہ جب اس کو دیکھیں گے تو اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں گے، برائی سے بھی بچیں گے، نشے سے اور دیگر جو دوسری وہ ہیں برائیاں ہیں ان سے بچیں گے اور معاشرے میں اچھائیاں آئیں گی۔ کورسز میں شریک کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ ماس ریسلنگ ایک روایتی کھیل ہے جس کی بقا کے لیے اس طرح کی سرگرمیاں شروع کرنا وقت کی ایک اہم ضرورت ہے۔ کھلاڑیوں کا مزید کہنا تھا کہ ماس ریسلنگ دنیا میں اس وقت مقبول ترین گیم ہے۔ ترکی میں شروع ہونے والی ورلڈ نومیڈ گیمز میں پاکستان ماس ریسلنگ کا دستہ بھی شامل ہوگا۔ اولیا کرام کی دھرتی پر ماس ریسلنگ ریفری اینڈ کوچنگ کورسز کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں نہ صرف نوجوان لڑکوں بلکہ لڑکیوں کی بھی ایک بڑی تعداد شریک ہوئی ہے۔ کیمرہ مین مغیث شہزاد کے ساتھ سردار علی خان، ملتان۔ جنوبی پنجاب کے علاقے کوہ سلیمان پر قدرت مہربان۔ جنوبی پنجاب کے قبائلی علاقوں کی ترقی میں ماڑی نیا سورج بن کر ہوگا طلوع۔ ماڑی سے قدرتی گیس کے ذخائر دریافت OGDCL کی ٹیموں نے کام شروع کر دیا۔ راجن پور کے باسی خوشی سے نہال۔ جنوبی پنجاب کے صحت افزا مقام کوہ سلیمان میں ترقی کا نیا باب کھلنے کو تیار۔ ماڑی سے گیس کے وسیع ذخائر دریافت ہونے کا انکشاف۔ OGDCL کی ٹیمیں پہنچ گئی۔ گیس کی دریافت کے بعد ڈرلنگ کے لیے بھاری مشینری لانے کا کام شروع کر دیا گیا۔ بالکل کام ہو رہے تھے۔ آج اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وزیر اعلیٰ بھی یہاں پہنچ گیا ہے۔ انشاءاللہ سڑکاں، روڈ، سکول یہاں سے منظور ہو گیا۔ ماہرین کہتے ہیں راجن پور سے نکلنے والی گیس سے نہ صرف خطے میں گیس کا بحران ختم ہوگا بلکہ علاقے میں ترقی کا نیا دور شروع ہو جائے گا۔ راجن پور کے باسی بھی گیس نکلنے کی خبر پر خوشی سے نہال ہیں۔ جس علاقے میں گیس کے ذخائر موجود ہونے کا ابھی اشارہ دیا ہے وہ کون سا علاقہ؟ وہ آگے ماڑی میں تھوڑا آگے ہے، پوائنٹ ادھر ہمارا کام ہو رہا ہے۔ ماڑی چیئرمین بورڈ آف ریونیو پنجاب سردار احمد علی دریشک کہتے ہیں عثمان بزدار پہلے وزیر اعلیٰ ہیں جنہوں نے ماڑی کا دورہ کیا، جس کے بعد ماڑی کی دھرتی نے گیس اگلنا شروع کر دی۔ اللہ کرے OGDCL کو ڈرلنگ میں کامیابی نصیب ہو۔ ماڑی کو سیاحتی مقام بھی ڈکلیئر کیا، وہاں پہ اراضی ریکارڈ سینٹر کا بھی اعلان کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ OGDC والے بھی وہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ وہاں پہ چانسز ہیں کہ انشاءاللہ گیس کے بہت بڑے ذخائر جو ہے وہاں سے ملنے کے چانسز ہیں۔ ماڑی کو کوہ سلیمان کا پسماندہ ترین علاقہ سمجھا جاتا ہے جہاں پینے کا پانی بھی میسر نہیں۔ اب ترقیاتی منصوبوں کے ساتھ گیس کی دریافت سے ترقی کے نئے باب کھلیں گے۔ جنوبی پنجاب میں پہلی بار گیس کے ذخائر دریافت ہونے پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان قریب پاکستان کو جو گیس کا مسئلہ درپیش ہے، اگر ماڑی سے گیس نکل گئی تو وہ مسئلہ بہت حد تک کم ہو سکتا ہے۔ کیمرامین ریحان علی کے ساتھ محسن ملک، ماڑی۔ ملتان کی تاریخ شاہراہیں ہوں گی روشن۔ کمشنر ملتان نے چوک کمہارا سے کھاد فیکٹری تک اسٹریٹ لائٹس لگانے کا حکم دے دیا۔ ملتان کے باسیوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ شہر اولیا کو روشنیوں سے مزین کرنے کے لیے کمشنر ملتان متحرک، چوک کمہارا والا سے کھاد فیکٹری تک سٹریٹ لائٹ لگانے کا حکم دے دیا۔ ساتھ ہی معیار کی چیکنگ کے لیے بورڈ بھی تشکیل دے دیا گیا جس پر شہری خوش دکھائی دیے۔ اس میں لائٹ جو ہے یہ بالکل چل نہیں رہی، اس کی وجہ سے چوریاں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، دکاندار اپنی لائٹیں جلا کے روڈ پہ روشنی کر رہے ہیں۔ یہ برائے مہربانی ایک اچھا قدم اٹھایا کمشنر صاحب نے کہ انہوں نے نوٹس لیا لائٹیں جلائیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ روڈ پر لائٹس نہ ہونے کے باعث مشکلات کا سامنا تھا، وارداتیں اور حادثات معمول بن گئے تھے۔ لائٹیں چل جائیں گی تو ہمیں بھی فائدہ ہوئے گا، ہماری دکانداروں کو بھی فائدہ ہوئے گا اور روڈ پہ بھی حادثات کم ہوئیں گے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ وہ کمشنر ملتان کے سٹریٹ لائٹس بحالی کے حکم کو سراہتے ہیں، امید کرتے ہیں اس سے حادثات اور وارداتوں میں کمی آئے گی۔ کیمرامین محمد بلال کے ساتھ وسیم شہزاد، ملتان۔ سیکٹری ہاؤسنگ لیاقت علی چٹھا کے DG PHA سے شفقت رضا سے ملاقات ہوئی۔ شہر کے 15 چوکوں کی تزئین و رائج کا فیصلہ کیا گیا۔ PHA کے مختلف امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر سیکٹری ہاؤسنگ لیاقت علی چٹھا کا کہنا تھا کہ ملتان شہر کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے PHA بھرپور اقدامات کرے گا۔ پبلسٹی فیس کا دوبارہ PHAs کو ملنا خوش آئند ہے۔ DG PHA کا کہنا تھا کہ شجرکاری کے فروغ کے لیے اقدامات کریں اور ادارے کے تمام مسائل کو جلد از جلد حل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ گائے کی چکی میں پستی عوام کے ایک اور بجلی کا جھٹکا۔ نیپرا نے بجلی 1 روپے 53 فی یونٹ مہنگی کر دی۔ دسمبر کے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد کا بوجھ عوام کے ناتواں کندھوں پر ڈال دیا گیا۔ عوام پر اور بھاری بوجھ پڑے گا۔ مہنگائی کی چکی میں پسی ہوئی عوام کو ایک اور بجلی کا جھٹکا۔ نیپرا نے بجلی 1 روپے 53 فی یونٹ مہنگی کر دی۔ دسمبر کے ماہانہ فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کا بوجھ عوام کے ناتواں کندھوں پر ڈال دیا۔ مہنگی بجلی فروری کے مہینے سے عوام پر بھاری پڑے گی۔
बम गिरा दिया गया है, ये गरीब आवाम इसमें पिस गई है, रोटी नहीं पूरी हो रही, जहाँ 2 टाइम खा रहे थे अभी 1 टाइम खाई जा रही है, और ये गवर्नमेंट इस टाइम बहुत गरीब आवाम के साथ नाजायज कर रही है। शहर ओलिया के बासियों ने बिजली कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं हुकूमत महंगाई के मारे आवाम को रिलीफ देने के बजाय मजीद महंगाई के तोहफे दे रही है। से भी डबल ट्रिपल बल्कि 4th हो गया ये तो, और ये सख्त ज्यादती है गरीब आवाम के साथ। इनको चाहिए कि बिजली के रेट्स कम करें और भी सहूलियात जो है ना वो प्रोवाइड करें। शहरियों का मजीद कहना था कि किराए की दुकानों पर हजारों रुपए के बिजली बिल अदा करना अब उनके बस की बात नहीं। हुकूमत आवाम की हालत पर तरस खाए। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ वसीम शहजाद, मुल्तान। डेरा गाजी खान में यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत, शहरी परेशान हो गए। ये रिपोर्ट देखिए। गाजी खान के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की किल्लत पैदा हो गई, जिसकी वजह से शहरियों की मुश्किलात बढ़ गईं। जी आटे की बहुत सारी इधर दुश्वारी, हमें आटा कहीं नहीं मिल रहा। पहले गला मंडी में मिलता था, जुमा बाजार लगता था, वहाँ पे आटा मिलता था। अब आटा हमें नहीं मिल रहा, जहाँ भी जाता है कहते आटा नहीं है। डीजी खान के बासियों का कहना था कि वो गुज़िश्ता कई रोज से आटे के लिए चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन यूटिलिटी स्टोर पर आटा मिल नहीं रहा, जबकि मार्केट में महंगा है। हम महंगा ले रहे हैं, 960 के रुपए का ले रहे हैं थैला, 15 किलो का खान वाला। हाँ, वो नहीं है सरकारी आटा, वो कहीं नहीं है। यूटिलिटी स्टोर्स पर आए शहरियों का कहना था कि इंतजामिया यूटिलिटी स्टोर पर आटे की दस्तयाबी यकीनी बनाए। कैमरामैन उस्मान नवाज के साथ आशिर इशफाक, रोही, डेरा गाजी खान। रहीम यार खान के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खनोश की किल्लत, तमाम अकसाम के ऑयल 15 रोज, जबकि आटा 1 दिन से गायब है। शहरी यूटिलिटी स्टोर से मायूस लौटने लगे। रहीम यार खान के शहरियों के लिए यूटिलिटी स्टोर से आटा और ऑयल खरीदना ख्वाब बन गया। शहरी कहते हैं कि दूर दराज के इलाकों से यूटिलिटी स्टोर पर आटा और खुर्दनी तेल खरीदने आते हैं, मगर खाली हाथ लौटना पड़ता है। उन्होंने कहा कि यूटिलिटी स्टोर पर 15 दिन से खुर्दनी तेल जबकि 1 रोज से आटा नायाब है। मजबूरन ओपन मार्केट से महंगे दामों चीजें खरीदनी पड़ती हैं। ऑयल भी नहीं मिल रहा, ऑयल भी नहीं मिल रहा। हम गरीब आदमी कहाँ पे जाएं, कहाँ से चीजें लें? ये हुकूमत क्या कर रही है हमारे साथ? शहरियों ने इंतजामिया से यूटिलिटी स्टोर पर आटा और ऑयल की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही, रहीम यार खान। मुल्तान इंतजामिया ने चक्की मालिकान को गंदम की फराहमी यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया है। महकमा खुराक हर चक्की को रोजाना 3 बोरी गंदम फराहम करेगा। अमजद मलिक की रिपोर्ट। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खट्टक की जेर सदारत चक्की मालकान एसोसिएशन का इजलास हुआ। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर अहमद जवेद और जिला भर के चक्की मालकान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर आमिर खट्टक का कहना था कि जिला में आटे का कोई बुरहान पैदा नहीं होने देंगे। महकमा खुराक के पास 6 लाख बोरी गंदम का स्टॉक मौजूद है, जो अप्रैल तक काफी है। महकमा खुराक हर चक्की को रोजाना 3 बोरी गंदम का कोटा फराहम करेगा। बात हुई है डायरेक्टर फूड से भी, उनको मैंने रिक्वेस्ट की है। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह कल परसों तक फूड डिपार्टमेंट के साथ इनकी बातचीत कंप्लीट हो जाएगी और ये मसला सॉर्ट आउट हो जाएगा। डिप्टी कमिश्नर का मजीद कहना था कि गरीब शहरी कम मिकदार में आटा चक्कियों से खरीदते हैं। सरकारी गंदम की फराहमी से चक्की मालकान को भी रोजगार मिलेगा। चक्की मालकान आटा सरकारी रेट पर फरोख्त करने के पाबंद होंगे। फ्लेक्स अवेजा हैं और इनको मैंने इंस्ट्रक्शन दी है कि आटा अपने शॉप के बाहर ही रखना है ताकि लोगों को पता चले कितना स्टॉक है कितना नहीं है। इसके अलावा चीफ सेक्रेटरी साहब और सीएम साहब के इंस्ट्रक्शन पे स्पेशल ब्रांच और बाकी जितने दीगर इदारे हैं वो भी स्पेशली चेक कर रहे हैं, प्राइस लिस्ट को भी चेक कर रहे हैं, स्टॉक को भी चेक कर रहे हैं। जहाँ से कोई कंप्लेंट आती है उस पर हम कार्रवाई करते हैं। इजलास में बताया गया कि जिला के 80 सेल पॉइंट्स पर आटे के 30,000 बैग रोजाना फराहम किए जा रहे हैं। जिला की हर फ्लोर मिल की मॉनिटरिंग के लिए महकमा फूड के इंस्पेक्टर तैनात हैं। कैमरामैन तनवीर गिलानी के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। मुल्तान में रेलवे की निजकारी और इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन पर एहतजाज के दौरान तशद्दुद और गिरफ्तारी पर रेलवे मजदूर यूनियन की जानिब से रेलवे स्टेशन पर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। पाकिस्तान रेलवे की निजकारी और अपने मुतालबात के हक में मुल्तान रेलवे स्टेशन पर रेलवे मजदूर यूनियन की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें रेलवे मुलाजमीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन पर दौरान एहतजाज तशद्दुद की मजम्मत करते हुए गिरफ्तार अफराद की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। मुलाजमीन इस्लामाबाद में अपने हक के लिए आवाज बुलंद कर रहे हैं। उन पे हमारी मालूमात के मुताबिक लाठी चार्ज किया जा रहा है और वाटर कैनन के जरिए उन पर तशद्दुद किया जा रहा है और ये इतला मिली है कि रबड़ की गोलियां भी चलाई जा रही हैं। तो मैं इसकी भरपूर मजम्मत करता हूं
اور وفاقی حکومت کو وارن کرتا ہوں کہ وہ اپنے اس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کرنا بند کر دے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر ان کے مطالبات درج تھے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ مہنگائی اور خرچے بڑھتے جا رہے ہیں لیکن مزدوروں کی تنخواہ جتنی تھی اتنی ہی ہے۔ اور یہ اعلان کرتا ہوں کہ اگر وہاں پر گرفتاریوں کا سلسلہ بند نہ کیا گیا، احتجاج کرنے والوں پر تشدد کا سلسلہ بند نہ کیا گیا تو انشاءاللہ جو آج صرف ایک دن کے لیے ہم نے اعلان کیا تھا اس کو آگے بڑھانا پڑے گا، اور ریلوے کی تمام ڈویژنوں میں آج سے یہاں ایک دن کے لیے نہیں، اس کو ہم ایکسٹینڈ کر دیں گے تا حکم ثانی۔ مظاہرین نے اپنے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی اور کہا کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو نہ صرف ٹرین کا پہیہ جام کر دیں گے بلکہ شہر میں بھی احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ کیمرہ مین عامر شاہ کے ساتھ گور رحمان، ملتان۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نصیب اللہ گردیزی کی سرگود آمد ہوئی۔ بار ایسوسی ایشن کے زیر تمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سیمینار میں شرکت کی۔ کہتے ہیں کرفیو لگا کر کشمیریوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان ہمارا وکیل ہے، کشمیر کی آزادی کے لیے بہتر حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ بار ایسوسی ایشن کے زیر تمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مشیر وزیر اعظم آزاد کشمیر نصیب اللہ گردیزی نے خصوصی شرکت کی۔ صدر بار عدیل اقبال سلیریہ، جنرل سیکرٹری فیصل شہزاد اوان سمیت وکلا برادری کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ نصیب اللہ گردیزی کا کہنا تھا کہ کرفیو لگا کر کشمیریوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان ہمارا وکیل ہے، کشمیر کے لیے بہتر حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ کشمیر کی اس وقت جو سچویشن ہے کہ 1.5 سال ہو گیا ہے کرفیو میں، اور جو تباہی اور بربادی ہے اس کا کوئی اظہار نہیں کیا جا سکتا، اور 6.5 لاکھ لوگوں نے اب تک قربانیاں دی ہیں اپنی آزادی کے لیے، وہ کسی طرح بھی انہوں نے سلنڈر نہیں کیا۔ تو چونکہ پاکستان جو ہے وہ ہمارا وکیل بھی ہے اور اس مسئلے کا فریق بھی ہے، تو ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق اس کو دن رات کام کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر بار ایسوسی ایشن عدیل اقبال سلیریہ کا کہنا تھا کہ کشمیر کے لیے ہر پاکستان اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہے۔ کشمیر ہماری واقعی شہر ہے اور ہم کشمیر کے لیے ہر پاکستانی جان دینے کو تیار ہے۔ اسی بات کو میں نے آج ان کو کہا ہے کہ ایک تحریک لے کے چلیں، پارٹیوں سے ہٹ کے تحریک لے کے چلیں۔ آزاد کشمیر کی عوام جب تحریک لے کے چلے گی تو اس کی آواز کو سراہا جائے گا، نہ کہ کسی ایک پارٹی کی آواز کو لے کے چلا جائے۔ دیگر شرکا کا کہنا تھا کہ کشمیر کی آزادی تک جدوجہد جاری رہے گی۔ مشیر وزیر اعظم آزاد کشمیر نصیب اللہ گردیزی کا کہنا ہے کہ 1.5 سال سے کشمیری بہن بھائیوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان کی حکومت اگر مناسب حکمت عملی سے کام لے تو ان کی ظلم و بربریت کا جواب دیا جا سکتا ہے اور انہیں روکا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین فیضان خان کے ساتھ فصیح اللہ سرگودا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کی لائبریری میں ای لائبریری کی سہولت کے ساتھ اب نوجوان وکلا کے لیے لیکچرز کا انعقاد بھی کیا جائے گا۔ ماہر عمران کی رپورٹ دیکھیے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کی لائبریری میں ملیں گی اب وکلا کو مزید سہولیات۔ لائبریری میں وکلا کے لیے ای لائبریری کی سہولت موجود ہے، جبکہ اب لائبریری میں پڑھنے کے اوقات کار بڑھا کر صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کر دیے گئے ہیں۔ ٹائمنگ انکریز کی، پہلے لائبریری کی ٹائمنگ تھی 4 بجے شام تک، اس کو ہم نے 1 گھنٹہ کر دیا کہ اگر فردر بھی کورٹ ٹائم کے بعد بھی کوئی پڑھنا چاہے تو 5 بجے تک ہم نے ٹائمنگ کر دی۔ اور سٹنگ ہم نے سیٹ کی ہے کہ جو بھی آتا ہے کمفرٹیبل اسے سٹنگ ملے، چیئر ہم نے چینج کرائی ساری۔ سیکرٹری لائبریری بلال شہباز خان کا کہنا ہے کہ نوجوان وکلا کو لائبریری میں قانون سے متعلق لیکچر دیے جائیں گے جس سے نوجوان وکلا کو فائدہ ہوگا۔ یہ لائبریری ایک بہت اچھی لائبریری بنی ہوئی ہے اور کافی اس میں جو ہے نا معاملات جو ہوتے ہیں، ہمارا جو بھی کیس ہوتا ہے ہم وہ کیس لاز کے ریلیٹڈ ہر چیز پتہ بھی کر لیتے ہیں۔ بک سے بھی ہمیں ساری رہنمائی حاصل ہو جاتی ہے، اور باقی یہاں پہ ای کمپیوٹر لائبریری بنائی ہوئی ہے جس سے ہم کمپیوٹر سے بھی اپنی ساری امینڈمنٹس اور سارا کچھ منظور کر لیتے ہیں۔ 1901 میں بنائی جانے والی ڈسٹرکٹ بار میں اس وقت 50,000 کے قریب کتابیں موجود ہیں۔ لائبریری میں کمپیوٹر اور بیٹھنے کے لیے نیا فرنیچر بھی رکھ دیا گیا ہے۔ قوموں کی ترقی کا راز ان کتابوں میں پوشیدہ ہے۔ ملتان کی ڈسٹرکٹ بار میں بھی وکلا ان کتابوں سے علم حاصل کر کے شہریوں کو انصاف کی فراہمی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین نعیم قریشی کے ساتھ ماہر عمران، ملتان۔ رحیم یار خان کے شیخ زیاد اسپتال میں پیڈز یونٹ 2 کے زیر تمام ڈاکٹرز کی کمیونیکیشن سکلز کو بڑھانے کے لیے تربیتی سیشن ہوا۔ بیماری، تشخیص اور علاج کی بہتری کے لیے ڈاکٹر اور مریضوں کے درمیان رابطے کو بہتر بنانے کی تربیت دی گئی۔
डॉक्टर और मरीज का ताल्लुक बहुत अहम है। बीमारी के इलाज के लिए मरीज के पास बेहतर मालूमात हो तो इलाज में बेहतरी आती है। शेख जायद अस्पताल में डॉक्टर्स कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ाने के लिए पेड्स यूनिट 2 में तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप में मरीज और लवाहिकीन से बात करने का तरीका, इनकी बात सुनकर इन्हें गाइड करने की तरबियत दी गई। प्रिंसिपल शेख जायद मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद का कहना था कि रश की वजह से डॉक्टर्स पर काम का बहुत बोझ होता है, जिसकी वजह से डॉक्टर और मरीज के दरमियान राब्ते का फुकदान है। बेहतर इलाज के लिए दोनों के दरमियान राब्ते को बेहतर करना है। मरीज को और उसके लवाहिकीन को जब पता चले कि जो बीमारी है उसका नौयत क्या है, उसका इलाज कितने दिन चलेगा, उसमें क्या पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं, इसके बारे में पेशेंट के साथ अगर वो एक अंडरस्टैंडिंग डॉक्टर की या रेपो जिसको कहते हैं वो डेवलप अगर हो जाए तो मरीज का रिस्पांस जो होता है ट्रीटमेंट को वो बहुत बेहतर हो जाता है। हेड ऑफ साइकियाट्री डिपार्टमेंट एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर अली ब्रान मुस्तफा का कहना था कि डॉक्टर और मरीज के दरमियान रिश्ता मजबूत करने से जल्द सेहतयाबी के लिए इलाज में बेहतरी आती है। हमारे ख्याल में अगर हमारे रवैये डॉक्टर्स के दरमियान अगर हम ये तरवीज पा सकें तो हमारे और मरीजों के दरमियान ताल्लुकात और बेहतर हो जाएंगे, हमें मरीजों को समझने का ज्यादा बेहतर मौका मिल सकता है। सरबरा पेड्स यूनिट 2 प्रोफेसर डॉक्टर जमाल अनवर का कहना था कि बच्चों के इलाज की बेहतरी के लिए डॉक्टर को तरबियत दी गई है कि वो वालिदैन को बच्चे की बीमारी में मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दे ताकि बीमारी का इलाज बेहतर तौर पर मुमकिन हो सके। छोटी चीजें समझते थे अपनी बातों में, अपने पेशेंट के साथ, अपने काउंसलिंग के दौरान, तो हमें अंदाजा हुआ कि नहीं ये चीजें काफी बड़ी थी और इंशाल्लाह इस सेशन का हमारे तमाम जूनियर और सीनियर डॉक्टर्स को बहुत फायदा होगा। बीमारी तशखीस और इलाज के लिए रिपोर्ट्स, एहतियाती तदाबीर और दवाई के इस्तेमाल का तरीका डॉक्टर बेहतर तौर पर मरीज को बताए, बेहतर इलाज मुमकिन होता है। कैमरामैन अनवर फिल के साथ आसिम सदीक, रोही, रेमियार खान। रोही स्टूडियो से फिल वक्त इतना